बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन मोहतरम, आज एक बार फिर जनाब टोनी विलियम्स साहब ने हमारे बारे में कुछ बातें कही हैं, तो लिहाजा मैंने ज़रूरी समझा कि उनको इसका जवाब दिया जाए। जनाब टोनी विलियम्स साहब पहले तो अपनी वीडियो में ये कहते हैं कि मैं टोनी विलियम हूँ, मैं झूठ नहीं बोलता। टोनी विलियम है और मैं कभी भी कोई बात गलत नहीं करता। हम तो 100 दफ़ा बात सोच के करते हैं, और आप एक ऐसे बंदे के बारे में जिसके बारे में मैंने वाशिगाफ कहा कि वो झूठा है। एक तो इन लोगों में मैं बड़ी होती है, और हमारा एक पंजाबी का शायर है, वो लिखता है कि मैं विच मैं ना कोई ते मैं की मैनू करना, मैं कर दी पकड़ कसाइयां हेठ छुरी दे तरना। एक गलत फहमी को लेके उस पे हवा बना लिया, इतने ये ज़हनी मरीज हैं, उसको एक झूठ का रंग दे, कहते मुझे पूरी दुनिया में मशहूर किया। भाई आप हो क्या? भाई आपको पूरी दुनिया में मशहूर किया? कौन सी पूरी दुनिया? पूरी दुनिया में मशहूर किया। जनाब आप हैं क्या कि आपको दुनिया में मशहूर किया? आदम सीकर, अगर आपकी वीडियो लेके आप इतने झूठे आदमी हो, आदम सीकर ने मेरी वीडियो लगाई है, मेरी पोस्ट लगाई है, वो आपके तो जो लगा रहे हैं, जो टोमी आपको लिख रहे हैं, जो लिख रहे हैं ये आपकी डिग्रियां जेली हैं, वो मैंने लगाया? मैंने आपको टोमी लिखा है? मैंने लिखा है कि आपकी डिग्रियां जेली हैं? मैंने लिखा है कि आप मसीही अपोलोजिस्ट नहीं है? ये आपके मसीही जनाब कह रहे हैं। आप ज़हनी तौर पे मफलूज है, ये मैंने कहा है या आपके मसीहियों ने वीडियो बनाई है कि ये देखें जी पास्टर टोनी विलियम बाइबल से बता रहा है कि नाच और गाना ये वो अबदी ज़िंदगी में दाखिल नहीं होंगे, और फिर कहता है कि मैं ये समझता हूँ कि ये नाच वगैरह ठीक है। ये वीडियो मैंने बनाई है कि आपके मसीहियों ने बनाई है? अच्छा, ये तो जो इसका जवाब तो मैंने, फिर आपने झूठ बोला कि मैंने वीडियो बनाई है। खुद आपको कह रहे हैं कि जी ये देखें जी इस महीने में, कि कब ये जनाब मई, ये कहते हैं जी मई 2024 में इन्होंने पोस्ट लगाई है, और मुझे उसका इल्म हुआ है दिसंबर 2024 में। यानी आपको दिसंबर में जाके इल्म हो रहा है, तो आपने वीडियो बनाई है, तो आपको क्या चीज़ है? आपके 30 मार खान है कि आप वीडियो बनाएंगे तो मुझे इल्म हो जाएगा? भाई मैं आपको नहीं जानता हूँ, आपके जैसे जो है ना हज़ारों फिरते हैं, खार फिरते हैं, पता नहीं आप खुद को क्या मैं करके आप अपने आप में बड़ा कुछ समझते होंगे खुद को, और बड़ा कुछ होंगे। तो मैं आपको कुछ भी नहीं समझता, आपकी मेरे नज़दीक कोई हैसियत नहीं है। आप वैसे ही हैं, वैसे ही बदतमीज़ शख्स हैं आप, वैसे ही आप हैं जैसे वो सैमी सैमसन था। आप आदम सीकर हैं, आपके अंदर आप छुपा हुआ बैठा हुआ है। सैमी सैमसन आपके अंदर छुपा हुआ बैठा है, आदम सीकर आपके पास छुपा हुआ बैठा है। हम जानते हैं, आपके ज़ाहिर को भी जानते हैं, हम आपके बातन को भी जानते हैं। तो इस बात का तो मैं जवाब दे चुका था कि ये एक गलतफहमी पर मबनी थी। आपने झूठ बोला, मैंने जवाब नहीं दिया। अब मैंने वीडियो बनाई थी जफर साहब, मैंने कोई पोस्ट नहीं डाली आपकी तरह लिखकर, या उन्होंने जैसे लिख के चोरी छुपे पोस्ट डाल दी। मैंने खुलकर उनके खिलाफ वीडियो बनाई जिसका उसने कोई जवाब नहीं दिया। मैंने तो जो बाइबल सोसाइटी अनारकली की तस्वीरें लगा के, और साथ जनाब उनकी भी तस्वीरें लगा के मैंने ये साबित कर दिया था कि ये महज गलत फहमी थी, और आपने उस गलत फहमी पे खामखा अपनी एक शोहरत के लिए एक ढंडोरा झूठा पीटा। दूसरी बात इन्होंने की है जी कि इमरान साकिब नफरत फैलाता है, उसने ऐसी ऐसी बातें मसीह के बारे कही हैं, बाइबल के बारे में कही हैं, खुदा के बारे कही हैं, कैसी कैसी बातें, वो जी जो मैं बयान भी नहीं कर सकता। वो बदगुमानी पैदा करता है और वो नफरत फैलाता है, क्योंकि उसने ऐसी ऐसी बातें मसीह के बारे में कही हैं, बाइबल के बारे में कही हैं, खुदा के बारे में कही हैं, मैं कैमरे पे कह नहीं सकता। और आप ऐसे बंदे की हमायत के लिए मेरे खिलाफ ये वीडियो बना रहे हैं। आए इनकी बाकी की बातें भी सुनते हैं। ये आपका झूठ है, चूंकि आप झूठे शख्स हैं,
اور جھوٹ سے جلال ظاہر کرنا آپ کے بڑے اور مخالف مسیح کا طریقہ ہے، آپ اسی طریقے پہ چل رہے ہیں۔ وہ جو میری باتیں ہیں جو میں نے حضرت مسیح کے بارے میں کہی ہیں، ذرا اس کا ثبوت پیش کریں نا آپ۔ اگر میں نے کوئی حضرت مسیح کے بارے میں ایسی کوئی گستاخی کی ہے تو آپ عدالت میں جائیں، میرے خلاف کیس کریں۔ جناب ٹونی صاحب، آپ اپنی آنکھیں کھولیں، آپ اپنا بند دماغ ذرا کھولیں۔ میں مسلمان ہوں الحمدللہ، اور حضرت مسیح کے گستاخ کو واجب القتل سمجھتا ہوں۔ کسی نبی کی توہین کرنے والے کو، یہ نہیں کہ صرف محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی توہین کرے تو وہ واجب القتل ہے، صرف یہ نہیں، کوئی شخص کسی نبی کی توہین کرے ہمارے نزدیک وہ واجب القتل ہے۔ آپ بہتان لگاتے ہیں، آپ لوگ ہیں جو توہین کرتے ہیں انبیاء مقدسین کی، مقدس کتابوں کی۔ آپ کے لوگ ہیں جو قرآن جلاتے ہیں، وہ آپ کے صلیبی ہیں نا۔ پوری دنیا میں کوئی مثال پیش کریں کہ آپ کے مسیحیوں نے، صلیبیوں نے قرآن جلایا ہو اور جواب میں ہم نے بائبل جلائی ہو۔ کوئی ایک مثال پیش کریں، کوئی ایک مثال پیش کرے کہ جیسے یہ قرآن جلاتے رہتے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے گستاخانہ خاکے چھاپتے رہتے ہیں، یا سیمی سامسن جیسے بدکار بدماش ان کو پال کے ویڈیو بناتے ہیں گستاخی پر مبنی۔ ہماری کوئی ایک مثال پیش کرے نا ثبوت کے ساتھ۔ بہتان لگانا تو شیطان کا کام ہے، اور آپ ابلیس کے فرزند ہو تو اس میں ہمارا کیا قصور ہے؟ آپ لوگوں، ہم تو، ہماری تعلیم یہ ہے، ہمارے بچوں کی تعلیم یہ ہے، ہمارا کوئی بچہ چھوٹا سا 5-7 سال کا گلی میں گزر رہا ہو نا تو کسی کاغذ کے ٹکڑے پر کسی نبی کا نام لکھا ہوا ہو نا تو ہمارا بچہ گزرتا نہیں ہے، وہ کاغذ اٹھا لیتا ہے اور اس کاغذ کو وہ جناب اسے صاف کرتا ہے، اس کو چومتا ہے عقیدت کے ساتھ، اور اس کو کسی محفوظ جگہ پہ رکھتا ہے کہ اس کی توہین نہ ہو کسی نبی کی۔ حضرت موسیٰ کا نام ہو، حضرت ابراہیم علیہ السلام ہو، حضرت عیسیٰ ابن مریم کا نام ہو، کسی نبی کا نام کسی کاغذ کے ٹکڑے پر اسے لکھا ہوا خدا نخواستہ اسے گلی میں سے ملے تو وہ بچہ ہمارا اس کو بھی اٹھا کے صاف کر کے اس کو چومتا ہے اور اس کو محفوظ جگہ پہ رکھتا ہے کہ یہ اللہ کے نبی ہیں، اور نبیوں کے گستاخ آپ لوگوں بھائی ہمارے یہاں نہیں ہیں۔ یہ بائبل ہے، اس بائبل میں گلتیوں 3:13 میں نے لکھا ہے؟ کرو نا جرت، بتاؤ، گلتیوں 3:13 میں یسوع مسیح لعنتی بنا، یہ میں نے لکھا ہے، یہ بائبل نے لکھا ہے؟ اب جو گستاخیاں بائبل کی ہیں، جو توہین بائبل کی ہے، جو میں بما حوالہ بیان کرتا ہوں، تم اتنے بدتمیز انسان ہو، اتنے منافق انسان ہو، اتنے جھوٹے انسان ہو، اتنے جھوٹے انسان ہو کہ وہ کہہ رہے ہو کہ عمران کہہ رہا ہے، نہیں، یہ تمہاری بائبل کہہ رہی ہے۔ شراب کی مجلس میں کانا گلیل میں والدہ ساتھ ہے، ماں کے ساتھ، کیسے تم لوگوں نے گوارا کر لیا؟ میں کسی مذہبی شخصیت کے بارے میں یہ گوارا نہیں کرتا کہ کسی ایسی گندی مجلس میں جائے جہاں شراب میں پی جا رہی ہو۔ آپ نے مسیح کو بھی اور مریم کو بھی اس مجلس میں لے گئے، میں لے کے گیا ہوں کہ یہ بائبل لے کے گئی ہے۔ یہ بائبل کی باتیں میری نہیں ہے۔ بھائیوں کے ساتھ مسیح نے جھوٹ بولا، میں نے نہیں کہا یہ بائبل کہہ رہی ہے، میں نے نہیں کہا۔ سن لیں، اپنی والدہ سے اے عورت کہہ کے مخاطب ہوئی، یہ میں نے نہیں کہا یہ بائبل کہہ رہی ہے، میں نے نہیں کہا۔ میں تو حوالے دیتا ہوں آپ کی بائبل کے کہ بھائی یہ بائبل انبیاء کی توہین کرتی ہے۔ حضرت لوط نے میں پی کے اپنی بیٹی سے بدکاری کی، میں نے کہا ہے کہ اس بائبل نے کہا ہے؟ بتائیں ذرا۔ حضرت داؤد کی گستاخی میں نے کی ہے یا اس بائبل نے کی ہے؟ آپ کی بائبل کرتی ہے گستاخیاں، ہم آپ سے کہتے ہیں کہ انبیاء مقدسین کی گستاخی نہ کیا کرو۔ اب بات کیا ہے؟ یہ کہتے ہیں جی سارے نبی گناہگار، سارے نبی گناہگار سوائے یسوع مسیح کے۔ ہم انہیں منع کرتے ہیں بھائی انبیاء مقدسین کے بارے ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ انبیاء معصوم ہوتے ہیں، انبیاء گناہ نہیں کرتے، چھوٹا یا بڑا، ہاں غلطی میں بھول چوک میں ان سے خطا ہو جاتی ہے، خطا اور چیز ہے، گناہ اور چیز ہے، اور تم منہ پھاڑ پھاڑ کے کہتے ہو کہ سارے نبی گناہگار ہیں، سارے نبی گناہگار ہیں، ہمیں تکلیف نہیں ہوتی۔ تو پھر جس معیار سے تم نبیوں کو گناہگار ثابت کرتے ہو، اسی معیار سے ہم نے اس بائبل میں سے
यसु मसीह को पढ़ा तो हमने आपको बताया कि भाई जिस तरह तुम कहते हो ना बाइबल नबियों के बारे सच बयान करती है, तो मैंने भी यही कहा है कि बाइबल यसु मसीह के बारे सच बयान करती है। ये बाइबल की बातें मुझ पे इल्जाम ना लगाओ, मुझ पे बोतान ना लगाओ, अबलीस के फर्जंद बन के मुझ पे इतना बड़ा बोतान ना लगाओ। हम तो अंबिया मुकद्दसीन के गुस्ताख को वाजिबुल कत्ल समझते हैं, लिहाजा दोबारा ऐसी हरकत ना कीजिएगा कि कोई ब्लास्फेमी का बोतान मेरे ऊपर लगाए, ये आपकी शैतानी है। एक और बात जनाब पादरी टोनी विलियम साहब जो है ना वो करते हैं कि कहते हैं जी हम आपसे क्या मुनाजरा करें, हमारे तो जो है ना जी आपके बड़े जो है वो हमारे बड़ों से जनाब वो भागे हुए हैं, ये जनाब हमें अपने बड़ों का भी इल्म है, आपके बड़ों का भी हमें बखूबी इल्म है। हम जानते हैं अपने बड़ों को भी, आपके बड़ों को भी हम जानते हैं। जब बरसगीर में ये सलीबियों ने नाजायज़ गासबाना एक कब्ज़ा जमाने की कोशिश की थी, तो उस वक़्त ये वहाँ से अपने मिशनरी ला के इन्होंने कोशिश की कि हम हिंदुस्तान को जो है वो साहब को सलीबी बना दें, मगर हिंदुस्तानियों ने इनको रिजेक्ट कर दिया, इनके इस मज़हब को, पलूसी मज़हब को रद्द कर दिया। ना मुसलमानों ने कबूल किया, ना सिखों ने कबूल किया, ना हिंदुओं ने कबूल किया। तो इनके मिशनरी सर जोड़ के बैठ गए और ये जनाब अपने थिंक टैंक लेके आए। उन्होंने कहा भाई ये लोग बड़े अपने अकीदे पे पुख्ता हैं। हाँ, हिंदुओं में ये शेड्यूल कास्ट, इनको खुद हिंदू भी हिंदू तस्लीम नहीं करते। ये हिंदुओं के किसी बर्तन को हाथ लगाते तो वो बर्तन तोड़ देते हैं, इनको चूड़े चमार हो, इनको ये इनका हशर, इनको ये इनका यहाँ स्टेटस है, तो इनको जनाब मोहब्बत से इन्हें जो है ना कायल करें। तो उनको जनाब फिर जो ये जो था ना जी चूड़े चमार, शेड्यूल कास्ट, इनको जनाब वो इन्होंने रोटी दी। जब इनको रोटी दी तो उन्होंने यीशु को खुदा मान लिया। तो ये जनाब आपके बड़े जो थे, उन बड़ों में से, आपके बड़ों में से बड़ा वो जनाब हिंदुस्तान में एक तबलीगी मिशनरी जिसका नाम था पादरी फांडर, जिसका नाम था पादरी फांडर। पादरी फांडर साहब, उनका जो हशर हुआ उलमा के हाथों, वो मजबूर हो के वो यहाँ से जनाब सबसे पहले मौलाना आले हसन मोहानी ने उनकी किताब का जवाब लिख के उन्हें लाजवाब किया, और फिर मौलाना रहमतुल्लाह करानवी रहमतुल्लाह अलैह जो है उन्होंने तो ज़िंदगी भर अपना ये मिशन बना लिया और पादरी को तस्लीम करना पड़ा कि बाइबल में तहरीफ हुई है। और फिर उनका ताक़ुब करते रहे, वो हिंदुस्तान छोड़ के यहाँ से भाग गया तुर्की, और तुर्की में जाके जिस तरह के झूठ टोनी विलियम साहब बोलते हैं, इस तरह के वो झूठ लाफ जनी करने लगा कि जी मैंने हिंदुस्तानी उलमा को ये किया वो किया। तो तुर्कों ने यहाँ ख़त लिखा हिंदुस्तान में और हालात मालूम किए, तो पता चला जी ये तो जनाब भागे हुए हैं यहाँ से लाजवाब होके। तो उन्होंने मौलाना साहब को बुला लिया वहाँ तुर्की में। जब मौलाना उसका ताक़ुब करते हुए आपके बड़े का वहाँ तुर्की में गया, तो वो तुर्की छोड़कर वहाँ से भी वो फ़रार हो गया। तो हमें अपने बड़ों का भी पता है। और आपके जो सुल्तान पाल साहब थे, उन्हें बड़ा शौक़ आया कुरान करीम पे एतराज़ात करने का। उन्होंने तफसीर लिखना शुरू की, तो मौलाना सनाउल्लाह अमृतसरी ने जवाब लिखना शुरू किया। जब मौलाना सनाउल्लाह अमृतसरी ने जवाब लिखा तो बाइबल की भी साथ हकीकत बयान की, तो पादरी टोनी विलियम साहब को तफसीर की बजाय बवासीर आना शुरू हो गई। तो फिर पादरी साहब ने लिखा कि अब जी मुझे बवासीर हो गई है, तो अब जो है ना वो मैं मज़ीद नहीं लिख सकता। तो मौलाना सनाउल्लाह अमृतसरी ने अपना आखिरी जवाब लिखते हुए इख्तिताम इस बात पर किया कि चूँकि ये सिलसिला हमने शुरू किया था पादरी सुल्तान पाल के सवालात के जवाबात का, अब उन्हें तफसीर नहीं आया करेगी, बवासीर आया करेगी। तो चूँकि अब उन्हें बवासीर आया करेगी तो अब हम भी नहीं लिखा करेंगे। तो ये आपके बड़े हैं। उससे ऊपर जाऊँ मैं आपके बड़ों पर, तो मुझे 30 सिक्कों का भी इल्म है, और मुर्ग की बांग से पहले
यसु मसीह पर लानतें करने का भी मुझे इल्म है। मैं अपने बड़ों को भी जानता हूँ, आपके बड़ों को भी जानता हूँ। अब बड़ों को छोड़ें, आप आएँ हमारे मुकाबले में, हमारे सामने आएँ और हमारे सामने आके बाइबल की सदाकत साबित करें। आप आएँ हमारे सामने, हनोक की किताब पे बात करें। आप आए हमारे सामने, ये जो बपतिस्मा का मन गढ़त फार्मूला शामिल किया हुआ है ना मत्ती के आखिरी बाब में, उसकी सदाकत साबित करें हमारे सामने। आप आए ना जनाब, आप तो किसी खाते के लिए, आप किस लिए हैं? सिर्फ चंदे इकट्ठे करने के लिए? आप सिर्फ इसलिए हैं कि दायक इकट्ठे करने के लिए? आप सिर्फ महंगे पादरी हैं? आप आए ना हमारे मुकाबला, हम आपको देखें, आप हमारे सामने बैठे और आपके 5 बड़े पादरी मैथ्यू सलमान साहब, पादरी शफीक कमल साहब, पादरी यूसुफ भट्टी साहब, ये आपके बड़े, और 2 और बड़े जनाब मुबीन पास्टर साहब और परवेज़ मसीह साहब, ये 5 बड़े मिलके एक मौजू पर, एक सीरीज़ पर अब बाइबल में से यीशु मसीह को बेगना बेऐब साबित नहीं कर सके। आप में अगर है ना कोई हिम्मत है तो आप आए ना हमारे मुकाबले, तो ये कर दिखाए, तो हम आपको जानें, हम आपको देखें। बस घर में बैठ के लाफजनियाँ करनी आसान है, हकीम इमरान साकब का सामना करना मुहाल है। अच्छा, एक बात इन्होंने की कि जी आप जो है ना, आप आदम सीकर से मुनाजरा का वादा करके भागा है। मॉडरेटर, आप मुनाजरे करते हैं, मॉडरेटर तक सेलेक्ट किया था भाई, यहाँ तो आप परले दर्जे के जाहल आदमी हैं तो या झूठे आदमी हैं। मैं आपके लिए वो वीडियो लगा देता हूँ। इसको आइंदा मेरी ख्वाहिश है कि जारी रखें, मगर ऐसा रखें कि एक एपिसोड बाइबल पे हो, एक कुरान पे हो। सर वो आप और मैथ्यू जो, देखिए हम मॉडरेटर के तौर पे आज यहाँ पे मौजूद थे, हम ठीक ये है, वो डिसाइड नहीं तय करेंगे, ये करेंगे। आप लोग आपस में डिसाइड करेंगे, उसमें वो मैं हम कुछ तय नहीं कर सकता क्योंकि मुझे तो जी, मॉडरेटर के तौर पे बुलाया गया। जी अच्छा, जी जी, जाने से पहले मैंने मैथ्यू साहब से अर्ज की। जाने से पहले मैं एक रिक्वेस्ट आपसे करना चाहूंगा, अगर आप बुरा ना मनाए तो इजाजत है? जी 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 सर 3 साल से मैं आपको बुला रहा हूँ, जी हमारे पास भी आज है सर एक टॉपिक दिया हुआ है मैंने, आपको भी पता है, लोगों ने आप तक पहुंचाया हुआ है और आपने उसके ऊपर पढ़ भी लिया हुआ है और देख भी लिया हुआ है। किस सर किस से आज किस भी वो किस से टॉपिक है सर। किस से किस मौजू पे, किस टॉपिक पे? सर ये 3 साल से सर वो टॉपिक है सर, आपको भी पता है। अब ये ना कहे मैंने एक ही टॉपिक पे आपको आवाज दी हुई है सर, मेरे चैनल पे भी है, बता मेरे दें चैनल मुझे। पे भी है हकीम इमरान साकिब साहब को चैलेंज। मैं सर वो मैं बड़ा मैं एडम भाई याद मैं करवा दें, एडम भाई याद करवा दें। मैं आपको नहीं देखता, नहीं सुनता, मैं आपको नहीं सर जानता। लोगों मैं ने पहुंचाया था, मैं ठीक है, मैं मैं क्या, मुझे बता दें क्या चैलेंज है? सर जी आपने एक डिबेट के अंदर दैट यू weren't a moderator, आप मॉडरेटर भी नहीं थे, और आपने डिबेट में लोगों को रोका था, तो मानता हूँ वो मेरे लिए हुज्जत है। तो मैंने वहां पे आपको लिए चैलेंज रखा हुआ है कि कुरान के मुताबिक, प्लीज बुरा ना समझिएगा अगर अगर ये नहीं नहीं, आप ब्लास्फेमी है तो आप इसको ब्लास्फेमी में नहीं लीजिएगा, क्योंकि इसके लिए मैंने आपको चैलेंज रखा हुआ है कि मैं कुरान के मुताबिक साबित कर सकता हूँ कि अल्लाह जो है वो शैतानी काम कर रहे हैं, जी ठीक है, शैतानी काम, सही कुरान सही। के अरबी के मुताबिक। तो जनाब ये मेरा चैलेंज है आपको, अगर आप जी कबूल करना चाहें कभी भी मुझे बता दीजिएगा, मैथ्यू सुने, साहब को जी बता जी जी दीजिएगा, तो सुने, हम आ जाएंगे। आप सुने, आप क्रिश्चियन हैं? जी सर मैंने इस्लाम छोड़ दिया हुआ है, आपको पता है, ऑब्वियसली सबको पता नहीं, है, आपने और छोड़ मैं दिया, उसके बाद आप क्रिश्चियन हूँ। क्रिश्चियन जी हैं। सर, जी सर बिल्कुल, आप इसके बाद क्रिश्चियन, मुझे ये मंजूर है, मगर टॉपिक ये होगा बाइबल और कुरान दोनों के हवाले से, ये थोड़ा इजाफा कर दें इसमें। ठीक हो गया सर, मैं साबित और करूंगा। एक और बात सुन ले, जी, एक और बात, आप एक और काउंटर बात रेफरेंस सुने बाइबल से ला सकते हैं सुने मेरे को। सुने सुने। जी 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 हजरत। डिबेट इस सूरत में होगी कि इसके ऑर्गेनाइजर मैथ्यू साहब होंगे और वो इसके मॉडरेटर होंगे। डन हो गया सर, हाँ, ठीक है। बेहतरीन है। तो मैथ्यू मौजू ये साहब होगा। लेकिन मैथ्यू हाँ, साहब और मॉडरेटर स्ट्रीम यार्ड नहीं जानते, हम मैथ्यू साहब को बीच में रख लेंगे एज ए वो नहीं, मॉडरेटर, स्ट्रीम यार्ड चलाने के लिए मैं दूसरा बंदा ले आऊंगा, ठीक है? वो आप रख लें, मगर ऑर्गेनाइजर ये होंगे और ये मॉडरेटर होंगे। तो ठीक हो गया सर। वो कोई टेक्निकल बंदा आप ले आइएगा, और मौजू ये होगा कुरान करीम और बाइबल दोनों के हवाले से, ठीक है जी? ठीक हो गया तो सर। अभी अभी मैं और मेरे दोस्त मैथ्यू साहब, ये हम देखते हैं कि कितनी एपिसोड इसकी चलाते हैं हम, वो कुरान और बाइबल के हवाले से। उसके बाद जो है वो आपसे डिबेट कर लेंगे, कोई मसला नहीं, मगर बेहतरीन हो गया सर। इस शर्त पे कि ऑर्गेनाइजर जो है वो मैथ्यू साहब होंगे, ठीक है जी? सर मुझे और कोई इतराज नहीं, मौजी साहब हाँ, और ऑर्गेनाइजर बन मौजू जाए, आप अपनी तरफ से और मैथ्यू साहब मौजू बुला रहे हैं ऑर्गेनाइजर। नहीं, वो इस वजह से ना कि मैं उन्हें जानता हूँ, वो मेरे दोस्त हैं, मैं उनका नहीं तो दोस्त हूँ, आप मुझे अपने जानते हैं। आपको अपना तो मैं जानता ही मॉडरेटर नहीं मैथ्यू को ला रहे हैं। भाई। मैं जी, आदम सीकर कह रहा है जी मैंने आपको 3 साल से चैलेंज किया हुआ है, और मैं उसको कह रहा हूँ भाई मैं तो आपको जानता ही नहीं हूँ।
اس نے کہا جی میرے چینل پہ، میں نے کہا میں نے کبھی تمہارا چینل دیکھا ہی نہیں ہے، مجھے تمہارا علم ہی نہیں ہے۔ وہ کہتے ہیں، میں نے کہا تمہارا چیلنج کیا ہے؟ اس نے کہا جی کرو۔ میں نے کہا صرف قرآن کے حوالے سے نہیں، قرآن اور بائبل کے حوالے سے بات ہوگی۔ ایک دوسری شرط، چونکہ میں تمہیں نہیں جانتا، اس کا تم ہو کون؟ کہتا ہے جی میں سابقہ مسلم ہوں۔ میں نے کہا سابقہ مسلم ہو تو ہو کون، اب کیا ہو؟ وہ یہ نہیں کہہ رہا تھا کہ میں مسیحی ہوں، میں نے اس کے منہ سے نکلوایا، میں نے کہا تم مسیحی ہو، حالانکہ یہ سابقہ مسلم نہیں، یہ ٹونی صاحب کا جھوٹ ہے۔ ٹونی صاحب کو علم ہے اس بات کا کہ یہ کراچی کا چوڑا ہے، ٹونی صاحب کو علم ہے، مگر وہ اسے سابقہ مسلم ہمارے کھاتے میں ڈال رہے ہیں۔ جو اگر ٹونی صاحب اس کو سابقہ مسلم ثابت کر دے، میں ٹونی صاحب کے جناب پاؤں دوں گا، ان کے پاؤں میں بیٹھ کے ان کے پاؤں دوں گا۔ یار اتنے تم منافق لوگ ہو، ایک طرف ان کو سپورٹ کرتے ہو کہ اور لوگوں کو دکھانے کے لیے ویڈیو بناتے ہو، دیکھیں جی میں نے تو اس کی مخالفت کی ہے، میں نے اگر اس کی مخالفت کرنی ہے تو بتائیں یہ کراچی کا بدماش ہے، بتائیں یہ کراچی کا چوڑا ہے، بتائیں کہ یہ ہے جی یہ ہے اس کا کراچی کا یہاں کے رہنے میں، پھر ہم دیکھیں کہ آپ مخلص ہو، اپنی مسیحی قوم کے ساتھ بھی مخلص ہو، ملک پاکستان کے ساتھ بھی مخلص ہو۔ آپ مطلب اسے ایکس مسلم کہہ رہے ہیں، وہ ایکس مسلم ہے، وہ تمہاری برادری کا چوڑا ہے، وہ ایکس مسلم نہیں ہے۔ وہ جیسے سیمی سامسن ہے نا، وہ بھی ویسے ہے یار، وہ کراچی کا رہنے والا ہے۔ تو میں نے وہ شرط لگائی تھی کہ پہلے جو 4 مناظرے طے ہوئے تھے، پہلے تو میتھی صاحب کے ساتھ سنے، میں نے یہ شرط لگائی تھی کہ ایک بائبل پہ ہوگا، ایک قرآن پہ ہوگا، قرآن پہ ہو چکا، اس کے بعد میتھیو صاحب کے ساتھ مناظرہ نہیں ہوا۔ اس کی شرط یہ تھی کہ پہلے میتھیو صاحب کے ساتھ یہ 4 مناظرے منعقد ہو جائیں گے، اس کے بعد اس کے آرگنائزر مناظرے کے میتھیو صاحب ہوں گے۔ میں نے یہ شرط کیوں لگائی تھی؟ کیونکہ میں تو اس کو جانتا ہی نہیں ہوں، ہمیں تو سینکڑوں درجنوں لوگ فون کرتے ہیں جی ہمارے ساتھ مناظرہ کریں، ہمارے ساتھ، ہم چونکہ انہیں جانتے نہیں ہوتے تو اس لیے ہم ان کے ساتھ ڈیبیٹ نہیں کرتے۔ ہم ایک صحت مند علمی ماحول میں ہم اہل علم مسیحی حضرات سے ڈیبیٹ کرتے ہیں، ہم کو بچوں سے نہیں کرتے۔ پادری شفیق کنول صاحب بچے ہیں، ڈاکٹر یوسف بھٹی صاحب وہ بچے ہیں، آپ ان کے بچے ہیں ڈاکٹر یوسف بھٹی صاحب کے، میں جانتا ہوں۔ تو میتھیو سلمان صاحب بچے ہیں، آپ ان کے سامنے بچے ہیں، وہ بچے نہیں ہیں، وہ مسیحیوں کے معروف لوگ ہیں، معروف ڈیبیٹر ہیں، تو ہم کسی بچے سے ڈیبیٹ نہیں کرتے ہیں۔ دوسری بات، پھر میتھیو صاحب آرگنائزر نہیں بنے، وجہ اس کی یہ تھی کہ پہلے تو مجھے بھی نہیں پتا تھا، میں اتنا ہی جانتا تھا کہ آدم سیکر جو ہے یہ ایک بد زبان ہے، بس میں اتنا جانتا تھا۔ جب میں نے کہا یہ بات اس سے، میں وہ ویڈیو بہت سے لوگوں نے دیکھی تھی، مجھے پاکستان میں، انڈیا میں بہت سارے لوگوں نے مجھے فون کیا، انہوں نے کہا جی آپ یہ ایک مجرم ہے توہین رسالت کا، یہ اللہ کے نبی کے بارے میں گستاخیاں کرتا ہے، قرآن کے بارے میں، اللہ تعالیٰ کے بارے میں، تو آپ اس سے ڈیبیٹ کر رہے ہیں۔ میں نے کہا بھائی مجھے تو اس بات کا نہیں علم تھا، میں کہ یہ اس طرح کی بکواسات کرتا ہے اور یہ توہین رسالت کا مجرم ہے، میں نے کہا مجھے تو علم نہیں تھا۔ پھر بھی باوجود اس کے، چونکہ ہمیں علم ہوتا ہے کہ ایسے لوگ جو ہوتے ہیں اپنی شہرت کے لیے ان کی کوشش ہوتی ہے ہم کسی کے ساتھ جو معروف آدمی اس کے ساتھ مناظرہ کریں، تو میں نے یہ شرط لگا دی تھی کہ اگر آرگنائزر میتھیو صاحب ہوں گے تو میں مناظرہ کروں گا۔ اب یقیناً میتھیو صاحب کو بھی علم ہو چکا ہے کہ وہ کس کیٹیگری کا بندہ ہے، لہذا میتھیو صاحب نے بھی مجھ سے رابطہ نہیں کیا کہ آدم سیکر کے ساتھ ڈیبیٹ کریں۔ پھر میں نے پادری شفیق کنول صاحب سے فون کیا، میں نے انہیں کہا جی آدم سیکر اس طرح مناظرے کا کہہ رہا ہے، ان کے لفظ سنے، انہوں نے کہا جی ہمارا ماما لگتا ہے، ہم تو اسے جانتے ہی نہیں ہیں کون ہے، یہ تو کوئی بدتمیز انسان ہے، مسیحیوں کا بھی دشمن ہے، ہم قطعاً اس مناظرے کی حمایت نہیں کرتے۔ میں نے آپ سے کہا تھا کہ آپ مناظرہ کروائیں، آپ آرگنائزر بنیں، میں اس کے ساتھ مناظرہ کروں گا، فرار آپ ہیں، آپ نے مناظرہ کروانا ہے اس کے ساتھ، ٹھیک ہے؟ تو جب آپ مجھے دعوت دیں گے میں اس کے ساتھ مناظرے کے لیے تیار ہوں، مگر شرط یہ آرگنائزر آپ ہوں گے۔ پھر یہ کہتے ہیں جی آپ مناظرے کرتے ہیں، ایک اور جھوٹ سنتے جائیں ان کے، ادھر آ دلبر ہنر آزمائیں تو تیر آزما ہم جگر آزمائیں۔ آپ نے تو محض بتان لگایا نا کہ میں جھوٹا ہوں، تو ہم نے اللہ کے فضل و کرم سے یہ 2-3 ویڈیو میں آپ کے اتنے جھوٹ بیان کر دیے۔ ایک اور جھوٹ سن لیں ان کا، کہتے ہیں جی آپ کس طرح کا ماحول پیدا کر رہے ہیں،
آپ 424 میں آپ کسی چھوٹے چھوٹے شہروں میں چھوٹے چھوٹے بچوں سے آپ انہیں کہتے ہیں آؤ ہم سے ڈیبیٹ کریں، آؤ ہم سے ڈیبیٹ. اور آپ مجھے نہیں سمجھا پا رہے یا آپ میری بات کو سمجھ نہیں پا رہے کہ آپ کس طرح کا ماحول پیدا کر رہے ہیں. کبھی کسی چھوٹے سے شہر میں کسی بندے کو آپ تنگ کرتے ہیں، کبھی کسی چھوٹے سے شہر میں، کبھی 424 میں آپ لوگوں کو سوال بھیج کر ان کے ساتھ مناظرے کرتے ہیں. کس دنیا میں رہ رہے ہیں آپ؟ چھوٹے چھوٹے گاؤں میں چھوٹے چھوٹے بچوں کو، چھوٹے چھوٹے لوگوں کو آپ اس طریقے سے کیوں تنگ کر رہے ہیں؟ یہی بات میں نے حکیم عمران ثاقب کو کہی تھی. یہ آپ کا جھوٹ ہے بھائی. ہم نے کبھی کسی مسیحی سے نہیں کہا کہ آؤ جی ہم سے ڈیبیٹ کریں. یہ جھوٹ ہے آپ کا. آپ کو علم ہی نہیں ہے یا آپ جان بوجھ کے جھوٹ بول رہے ہیں کہ پاکستان میں مسیحیت کے موضوع پر ڈیبیٹ جو ہے یہ متروک موضوع ہے. ہم نہیں کرتے اس موضوع پہ ڈیبیٹ. پاکستان میں مسلمانوں کے ساتھ سب سے پہلے ڈیبیٹ مسیحیوں نے کی ہے. اب 2 بندے ہیں. پادری شفیق کنول صاحب کا دعویٰ ہے کہ سب سے پہلے میں نے مسلم مسیحی مکالمہ کی بنیاد رکھی ہے، اور پادری میتھیو سلمان صاحب کا دعویٰ ہے کہ سب سے پہلے میں نے بنیاد رکھی ہے. ٹھیک ہے بھائی، ہمیں تو وہ خود دعوت دیتے ہیں، بلاتے ہیں جی مناظرہ کریں جی. جب وہ قرآن کریم سے الوہیت مسیح ثابت کرتے ہیں تو ہمیں جواباً انہیں جواب دینا پڑتا ہے. جب وہ صداقت بائبل کی قرآن سے ثابت کرنے کی کوشش ناکام کرتے ہیں تو پھر ہمیں جواب دینا پڑتا ہے. جب وہ ہمیں مناظرے کے لیے کہتے ہیں تو ہمیں پھر مناظرے کے لیے ان کے سامنے جانا پڑتا ہے. ہمیں کیا فائدہ ہے بھائی؟ وہ مسلمانوں کے ساتھ مناظرہ کرتے ہیں تو وہ تو مشہور ہو جاتے ہیں. ان کی مناظرے کی ویڈیو اگلے دن دیکھنے لگی ہو تو اس کے ویو ہزاروں میں ہوتے ہیں. ہم مسیحیوں کے ساتھ مناظرہ کریں، ہمارے مسلمان تو دیکھتے ہی نہیں، اس موضوع کو پسند ہی نہیں کرتے، تو ہمارے چینل کے اوپر اس کے ویو ہی کوئی نہیں ہوتے. اس موضوع کو تو متروک سمجھا جاتا ہے ہمارے یہاں. آپ کے لوگوں نے یہ مناظرہ جو ہے نا آپ کے لوگ ہمیں کرتے ہیں، تو بچوں سے ہم مناظرہ نہیں کرتے. یہ پادری شفیق کنول صاحب بچے نہیں ہیں، پادری میتھیو سلمان صاحب بچے نہیں ہیں، ڈاکٹر یوسف بٹی صاحب بچے نہیں ہیں، ضیاء المسیح صاحب بچے نہیں ہیں، پادری جوشوا اسلم صاحب بچے نہیں ہیں، اور کتنے نام ہیں. یہ سارے یہ مسیحیوں کے ذمہ داران لوگ ہیں. آپ کو شاید کوئی نہ جانتا ہو، ان کا تو بہت بڑا نام ہے بھائی مسیحیت میں، اور یہ ایک معروف لوگ ہیں. باقی جو آپ نے میرے حوالے سے جو جھوٹ بولے ہیں، اللہ آپ کو ہدایت عطا کرے. آپ جھوٹ نہ بولیں. آپ کہتے ہیں جی میں نے آپ کو جواب نہیں دینا، مگر تیسری ویڈیو میں آپ نے بار بار میرا نام لے کے آپ بہتان بازی کر رہے ہیں. مگر کینن کے اوپر آپ لاجواب ہوئے تو آپ کا جواب یہ ہے جی میں نے آپ کو جواب نہیں دینا. پھر ارشاد اعظم کے اوپر لاجواب ہوئے، میں نے آپ کو جواب نہیں دینا. جب آپ نے جواب نہیں دینا تو یہ تیسری ویڈیو میں میرا تذکرہ کس بات میں جناب کر رہے ہیں آپ؟ اس بات میں جواب دینا آپ نے جہاں آپ لاجواب ہوں، وہاں آپ نے جو میں نے کہا تھا کہ ماں نے بچہ نہیں جنا جو 4 صدی عیسوی کے نسخے میں سے ارشاد اعظم ثابت کر دے. لاجواب ہوئے آپ. تو جواب کیا دیا؟ میں نے آپ کو جواب نہیں دینا. ٹھیک ہے جی. کینن کے اوپر بات ہوئی تو میں نے وہ آپ لاجواب ہوئے. بہانہ کیا بنایا جی میں نے جواب نہیں دینا. تو جناب ہم نہ غصہ کرتے ہیں، ہم تو مسیحی حضرات کی بدتمیزیاں برداشت کرتے ہیں، یہ توہین کرتے ہیں انبیاء مقدسین کی، ہم اپنے سینے پہ پتھر رکھے ہوئے برداشت کرتے ہیں. یہ جناب یہ سیمی سیمسن کون ہے؟ آپ کا ہے نا. قرآن والا کون ہے؟ آپ کا ہے نا. آدم سیکر کون ہے؟ آپ کا ہے نا. یہ جھوٹ بولتے ہیں آپ. میں پھر آخر میں آپ کو کہتا ہوں کہ آپ آدم سیکر کو ثابت کر دیں کہ یہ صاحب کا مسلم ہے، میں آپ کے پاؤں دوں گا، آپ کے پاؤں میں بیٹھ کے. آپ کو سارا پتہ ہے کہ یہ کون ہے، جانتے ہیں آپ، مگر ہمیں دکھانے کے لیے ایک اوپر سے یہ بھی کہہ دیتے ہو، اندر سے آپ ان لوگوں کے ساتھ بھی ملے ہوئے ہوتے ہو. تو آپ سے گزارش کروں گا کہ جھوٹے آپ ہیں، آپ علمی خائن بھی ہیں، جھوٹے بھی ہیں، بددیانت بھی ہیں. یہ ان ساری ویڈیوز میں 3-4 ویڈیوز میں ثابت ہو چکا ہے دلائل کے ساتھ. تو جو میرے حوالے سے آپ نے کہا نا جی میں نے بائبل کے بارے میں یہ کہا، مسیح کے بارے میں، یہ بالکل بہتان بازی ہے، اور اس طرح کی بہتان بازی سے آئندہ پرہیز کریے گا. اور یہ آپ کی بائبل بیان کرتی ہے، میں نے بائبل کے حوالے دیے ہیں. اگر میرا دیا ہوا حوالہ بائبل میں موجود نہیں یا میرا حوالہ غلط ہے تو میں مجرم ہوں. اگر حوالے میرے ہیں
तो ये बाइबल है जो तौहीन कर रही है उनकी, मैं सिर्फ नाकल हूँ, मैं हवाला देने वाला हूँ। शुक्रिया।